बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़ीशान फ्रॉम हमदानी ज़मीन एडवाइज़र्स। व्यूज़, आज मैं आपको गुलबर्ग ग्रीन इस्लामाबाद में जो भी आप प्रॉपर्टी परचेज़ या सेल करते हैं उस पर जो आप टैक्सेस देते हैं उनके मुतालिक कुछ इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूं कि आप जो भी आप फाइल या प्लॉट लेते हैं उस पर आपको FBR के यानी कि फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के जो टैक्सेस देने होते हैं तो वो किस वैल्यू की बिहाफ पे आप देते हैं और कितने टैक्स आप देते हैं और उनकी अमाउंट किस तरह कैलकुलेशन करके आपको देनी पड़ेगी ताकि आपको पहले से ही आइडिया हो। तो मेरी वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, लाइक करें, शेयर करें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो से आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो बात करते हैं टैक्सेस की। तो जब आप फर्स्ट ट्रांसफ़र लेते हैं यानी कि कोई भी प्रॉपर्टी आपकी जो होगी, जो आपने पहली दफ़ा आप IB के एम्प्लॉय से यानी कि जो इंटेलिजेंस ब्यूरो के एम्प्लॉय हैं, जो सोसाइटी जिनको अपने जिन IB के एम्प्लॉयज़ को प्लॉट या फाइल अलॉट करती है, तो जब आप डायरेक्ट एम्प्लॉयज़ से कोई चीज़ परचेज़ करते हैं तो उसमें वो फर्स्ट ट्रांसफ़र कहलाती है। उसमें आपको 3 टैक्स देने होते हैं। सेलर एडवांस टैक्स होता है, गेन टैक्स होता है और परचेज़र एडवांस टैक्स होता है। तो पहली दफ़ा जब भी आप ट्रांसफ़र लेंगे आपको यकीनन 3 टैक्स देने पड़ेंगे। तो जब आप अपने नाम ट्रांसफ़र करवा चुके होंगे फिर आप किसी नेक्स्ट पर्सन को आप ट्रांसफ़र देंगे या फिर आप सेकंड पर्सन से IB के एम्प्लॉय के बाद जिसने फाइल या प्लॉट अपने नाम परचेज़ किया होगा उस पर्सन से आप अगर ट्रांसफ़र लेंगे तो वो सेकंड पर ट्रांसफ़र कहलाती है। उसमें आपको 2 टैक्स देने पड़ेंगे, गेन टैक्स और परचेज़र एडवांस टैक्स। तो उसमें जो सेलर का एडवांस टैक्स होता है वो ख़त्म हो जाता है क्योंकि जो सेलर होता है वो IB के एम्प्लॉय होता है फर्स्ट टाइम, और वो फर्स्ट टाइम ट्रांसफ़र जब दे चुका होता है तो उसके बाद वो सेलर का एडवांस टैक्स कभी नहीं लगता। तो अब बात करते हैं टैक्सेस कितनी अमाउंट पे बनते हैं और कैसे बनते हैं। तो यहाँ मैंने बताया है कि फ़र्स्ट ट्रांसफ़र अगर आप करवाएंगे तो फॉर एग्जांपल फ़र्स्ट ट्रांसफ़र में अगर आपकी एक्चुअल प्राइस यानी कि जो भी प्लॉट या फाइल आप लेते हैं उसकी अगर एक्चुअल प्राइस जो है 30 लाख है तो उसमें जो एक्चुअल प्राइस है उसके 2 पार्ट्स होते हैं, 2 पार्ट्स में वो डिवाइड होता है। तो उसका जो 50% हिस्सा होता है वो कॉस्ट ऑफ लैंड होता है और जो 50% होता है वो डेवलपमेंट चार्जेस होते हैं जो कि आपने इंस्टॉलमेंट में देते हैं। तो जो 50% 15 लाख है वो आप एट द टाइम ऑफ ट्रांसफ़र यानी कि जब आप अपने नाम ट्रांसफ़र कराएंगे उस टाइम आपको देना पड़ता है, और जो 50% रह जाता है 15 लाख वो आपको इंस्टॉलमेंट में देना होता है। तो चूँकि ट्रांसफ़र कराने के लिए आपको 50% देना पड़ता है यानी कि 15 लाख, तो आपके जो टैक्सेस होंगे टैक्सेस 15 लाख की वैल्यू पर ही बनेंगे। तो आपके फर्स्ट ट्रांसफ़र पे 3 टैक्सेस हैं। तो बात करते हैं सेलर एडवांस टैक्स की। तो पहला टैक्स आपका जो सेलर एडवांस टैक्स है वो आप पे 15 लाख की वैल्यू यानी कि जो 50% कॉस्ट ऑफ लैंड है, ये गुलबर्ग के रूल के मुताबिक आपको 50% पे करना पड़ता है एक्चुअल प्राइस का। तो सेलर एडवांस टैक्स जो आपका बनेगा तो वो 15 लाख की वैल्यू पे बनेगा क्योंकि आप अभी 15 लाख पे कर रहे हैं। तो 15 लाख को हम डिवाइड करेंगे 100 के साथ, तो जो हमारे पास वैल्यू आएगी तो उसको हमने मल्टीप्लाई करना है 1% और 2%। अगर तो आपका जो सेलर है वो फाइलर है तो 1% टैक्स देगा, अगर नॉन फाइलर है तो उसका टैक्स 2% बनेगा। तो सेलर अगर फाइलर है तो उसका 1% जो 15 लाख की वैल्यू के मुताबिक बनेगा 15,000 बनेगा, और नॉन फाइलर के मुताबिक अगर वो नॉन फाइलर है तो उसका टैक्स सेलर एडवांस टैक्स 30,000 बनेगा। और फाइल्स जो होती हैं उनमें जो आपको इंस्टॉलमेंट में मिलती हैं उनमें तकरीबन 95% जो सेलर होता है वो नॉन फाइलर होता है। IB के एम्प्लॉय जो होते हैं वो तकरीबन 95% नॉन फाइलर ही होंगे। तो चूँकि ये टैक्स जो है तकरीबन मैक्सिमम कह दें कि ये 30,000 यानी कि 2% ही बनता है सेलर का एडवांस। और जो सेकंड ट्रांसफ़र होती है उसमें सेलर जो होता है वो फाइलर हो सकता है यानी कि 1% उसका टैक्स बन सकता है। तो ये अगर फाइलर है तो इसका सेलर एडवांस टैक्स 15,000 बनेगा, तो नॉन फाइलर है तो 30,000 इसका टैक्स बनेगा। तो जो गेन टैक्स है, तो गेन टैक्स में चूँकि हमने ऊपर 15 लाख की वैल्यू के हिसाब से टैक्स बनाया, तो जो गेन टैक्स होता है गेन टैक्स का मतलब यही है कि मुनाफे वाला टैक्स।
تو منافع جو 15 لاکھ ہم نے ایکچوئل اماؤنٹ کا 50% جو 15 لاکھ یہاں پر دیا ہے، تو اس کے بیچ میں ہم نے تقریباً 50,000 کی اماؤنٹ بڑھا دینی ہے صرف ٹیکسز بنانے کے لیے، کیونکہ وہ یہ شو کرنا ہوتا ہے کہ جو گین ہے وہ کتنا ہے۔ اس 15 لاکھ میں 50,000 ہم گین ایڈ کر کے تو اس کا ٹیکس بنائیں گے۔ 15 لاکھ میں 50,000 ایڈ کریں گے تو یہ بن جائے گا تقریباً ہمارا 15,50,000۔ تو 15,50,000 ڈیوائیڈیڈ بائی 100 کر کے ملٹیپلائی بائی، اسی طرح اگر فائلر ہے پرچیزر تو یہ بنے گا آپ کا 1% بنے گا، اور نان فائلر ہے تو 2% بنے گا۔ اگر فائلر ہے تو 15,500 بنے گا، اور اگر نان فائلر ہے تو یہ بنے گا 31,000۔ یاد رہے کہ جو سیلر کا ایڈوانس ٹیکس ہوتا ہے اور گین ٹیکس ہوتا ہے، ان کا آپس میں لنک ہوتا ہے، یعنی کہ اگر سیلر کا ایڈوانس 2% بنے گا تو گین ٹیکس جو ہے وہ بھی 2% بنے گا۔ اگر سیلر کا ایڈوانس 1% بنے گا تو گین ٹیکس بھی 1% بنے گا، کیونکہ اگر سیلر کا ایڈوانس جتنے % آپ بنائیں گے تو گین ٹیکس بھی اسی کے حساب سے بنے گا۔ اسی طرح گین ٹیکس کا اور پرچیزر ایڈوانس ٹیکس کا آپس میں لنک ہوتا ہے، تو یہاں پہ جو گین ٹیکس ہے وہ 1% 15,500 بنے گا، اگر فائلر ہے سیلر، نان فائلر ہے تو 31,000 بنے گا۔ تو اسی طرح اگر پرچیزر ایڈوانس ٹیکس پہ جائیں تو پرچیزر ایڈوانس ٹیکس کی جو ویلیو ہے 15,50,000 ہم نے اس لیے دی ہے کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ جو پرچیزر ایڈوانس ٹیکس ہے اس کا گین ٹیکس کے ساتھ لنک ہوتا ہے، بالکل اسی طرح جس طرح گین ٹیکس کا سیلر ایڈوانس کے ساتھ لنک ہے۔ تو اب جو گین ٹیکس ہم نے 15,50,000 کی ویلیو پہ بنایا ہے تو پرچیزر ایڈوانس ٹیکس بھی 15,50,000 کی ویلیو پر بنے گا۔ تو 15,50,000 کی ویلیو کے حساب سے اگر اس کو ہم ڈیوائیڈیڈ بائی 100 کریں، ملٹیپلائی بائی 1 کریں تو فائلر ہے اگر پرچیزر آپ کا تو 15,500 آپ کا ٹیکس بنے گا، اور اگر نان فائلر ہے تو آپ کا ٹیکس جو ہے 2% یعنی کہ 31,000 بنے گا۔ ٹھیک ہے، تو اسی طرح اگر ہم ان سب کو کیلکولیشن کریں تو جو آپ نے فرسٹ ٹرانسفر میں ٹیکس دینے ہیں FBR کے، فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے، تو وہ آپ نے 61,000 دینے ہیں، اور اگر فائلر ہے، اگر نان فائلر ہے تو پرچیزر تو اس نے ٹیکس جو ہے 92,000 یعنی کہ 92,000 دینے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں سیکنڈ ٹرانسفر میں۔ اگر سیکنڈ ٹرانسفر کی ویلیو بھی ہم اگر 30 لاکھ رکھیں تو اس کی ویلیو 30 لاکھ ہے، اس کا 50% جو ہے اسی طرح 15 لاکھ بنتا ہے، لیکن لاسٹ ڈی سی ویلیو یعنی کہ ہم نے ایک دفعہ جب پچھلی دفعہ فرسٹ ٹرانسفر میں ہم نے اس کو ٹرانسفر کروایا تو اس کی لاسٹ ڈی سی ویلیو یعنی کہ سیل ویلیو ہم نے 15,50,000 بنائی تھی۔ تو اب یہ جو سیکنڈ ٹرانسفر ہوگی، سیکنڈ ٹرانسفر میں 15,50,000 کی ویلیو ڈالنی پڑے گی، کیونکہ لاسٹ ٹائم ہم نے 15,50,000 کے حساب سے ٹرانسفر کروایا۔ تو جب آپ ویریفیکیشن کروائیں گے تو ویریفیکیشن میں آپ کی لاسٹ ڈی سی ویلیو جو ہے وہ 15,50,000 ہی آئے گی۔ اور نو سیلر ایڈوانس ٹیکس ان سیکنڈ ٹرانسفر، جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ سیکنڈ ٹرانسفر میں جو سیلر کا ایڈوانس ٹیکس ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، کیونکہ جب امپلائی فرسٹ ٹائم ٹرانسفر دے دیتا ہے کسی کو بھی تو پھر اس کا سیلر ایڈوانس ٹیکس کبھی نہیں لگے گا، پھر اس میں 2 ہی ٹیکس لگیں گے، گین ٹیکس اور پرچیزر ایڈوانس ٹیکس۔ تو اگر یہاں پر ہم نے 15,50,000 کی ویلیو ڈالی ہے تو پھر اس کو اسی طرح ڈیوائیڈیڈ بائی 100 کر کے ملٹیپلائی بائی، اگر فائلر ہے تو 1% ٹیکس 15,500 بنے گا، اگر نان فائلر ہے تو 2% یعنی کہ 31,000 بنے گا۔ اور اسی طرح پرچیزر کا ایڈوانس ٹیکس جب ہم بنائیں گے تو 15,50,000 کی ویلیو کے حساب سے ہی بنے گا۔ یہاں ہم نے 50,000 گین ٹیکس میں اضافہ نہیں کرنا کیونکہ یہاں پر سیلر کا ایڈوانس ٹیکس ہے ہی نہیں ہے، ڈائریکٹ گین ٹیکس اور پرچیزر ایڈوانس ٹیکس ہے۔ تو یہاں پر بھی 15,50,000 کی ویلیو پہ ہم بنائیں گے۔ تو اگر آپ کا پرچیزر فائلر ہے تو 1% 15,500 بنے گا، اور نان فائلر ہے تو 2% 31,000 بنے گا۔ تو اسی طرح یہ جو ٹیکس ہیں اگر ان کو کیلکولیشن کریں سیکنڈ ٹرانسفر میں جو آپ نے دینے ہیں، اگر آپ کا سیلر فائلر ہے اور پرچیزر نان فائلر ہے تو آپ کا ٹیکس 46,500 بنے گا۔ اگر سیلر نان فائلر ہے اور پرچیزر فائلر ہے تب یہ آپ کا ٹیکس 46,500 بنے گا۔ اگر سیلر نان فائلر اور پرچیزر بھی نان فائلر، دونوں نان فائلر ہوں تو آپ کا ٹیکس جو ہے 62,000 بنے گا۔ اگر سیلر اور پرچیزر جو ہیں آپ کے دونوں جو ہیں دونوں
فائلر ہوں گے تو یہ آپ کا ٹیکس تقریباً 31,000 بنے گا۔ تو یہ تھی تمام فائلز کی فرسٹ ٹرانسفر اور سیکنڈ ٹرانسفر کے اوپر جو آپ نے ٹیکس دینا ہوتا ہے، 3 ٹیکس دینے ہیں یا 2 ٹیکس دینے ہیں یا کس طرح دینے ہیں، وہ میں نے آپ کو کیلکولیشن بنا کر تفصیل سے بتایا۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، اور ایسے ہی مزید اگر آپ کے مائنڈ میں ٹیکسز کو لے کے کوئی سوال ہے یا آپ پراپرٹی سیل یا پرچیز کرنا چاہ رہے ہیں گلبرگ میں، یا آپ کے مائنڈ میں کسی بھی قسم کا کوئی بھی سوال ہے، تو آپ سکرین پہ دیے گئے میرے نمبر سے میرے ساتھ کانٹیکٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔